बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, इस दुनिया में हर किसी की ज़िंदगी किसी भी वक्त तब्दील हो सकती है और इस वजह से इंसान को हर वक्त दूसरे इंसान के साथ इज़्ज़त और रहम से पेश आना चाहिए, क्योंकि इंसान को ये बात पता नहीं होती कि उसको ख़ुद कब किसी इंसान की ज़रूरत पड़ जाए। कुछ ऐसा ही इस होटल में काम करने वाले इस दौलत के गरीब लेकिन दिल के अमीर वेटर के साथ भी हुआ, और आज की वीडियो में हम इसी बारे में नाज़रीन को बताएंगे। लेकिन इससे पहले कि वीडियो को मज़ीद आगे बढ़ाया जाए, अगर आप फैक्टिकल के नए नाज़रीन में से हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन मोहतरम, एंटोनियो नाम का ये 17 साल का लड़का जिस जगह रहता था वहाँ पास ही एक महंगे होटल में ये पार्ट टाइम नौकरी करता था। एंटोनियो पर अपनी इस छोटी उम्र में अपनी बीमार माँ और अपनी बहन की परवरिश की ज़िम्मेदारी थी। सुबह वो स्कूल जाता और शाम को वो इस होटल पर काम करने पहुँच जाता। इस नौकरी से वो जितने भी पैसे कमाता था उनसे उसका और उसकी फैमिली का गुज़र औक़ात बड़ी ही मुश्किल से होता था। इन मुश्किलात के बावजूद इस रेस्टोरेंट में इस लड़के को सबसे खुश मिजाज और अच्छा वेटर तस्वुर किया जाता था। एक दिन जब एंटोनियो अपने काम पर मौजूद था और होटल के एक कोने से आर्डर लेकर दूसरे कोने तक जा रहा था कि अचानक होटल का दरवाज़ा खुलता है और एक बड़ी उम्र की औरत उस दरवाजे से दाखिल होती है। इस औरत के चेहरे पर थकावट के आसार थे और उसके कपड़े भी कुछ जगहों से फटे और गंदे थे। ये बूढ़ी औरत इस दरवाजे के पास ही मौजूद एक कुर्सी पर बैठ गई और अपनी सांस बहाल करने की कोशिश करने लगी। इस हाल में मौजूद तमाम कस्टमर्स इस बूढ़ी औरत को देखकर आपस में सरगोशियाँ करने लगे और उन अमीरजादों के चेहरों पर यह बात वाज़े थी कि वो इस बूढ़ी भिखारी की इस होटल में मौजूदगी से बिल्कुल भी खुश नहीं हैं। ऐसा लग रहा था कि इस बूढ़ी को भी समझ आ चुकी है कि उसकी इस पोश होटल में मौजूदगी को बिल्कुल भी पसंद नहीं किया जा रहा, और वो लड़खड़ाते कदमों से इस हाल के दरमियान में एक कुर्सी के पास आकर खड़ी हुई और धीमी सी आवाज़ में इन सब लोगों को मुखातब करके बोली कि मैं आपसे अपने हालात पर माजरत करती हूँ। आज मैंने कुछ भी नहीं खाया। अगर आप अभी उसका जुमला आधा रहता था कि एक सूट में मलबूस शख्स आया और वो उसको उसके बाजू से पकड़कर उसको दरवाजे की तरफ घसीटने लगा, और इस दौरान ये बूढ़ी औरत कई बार लड़खड़ाई भी, लेकिन इस शख्स ने उसकी परवाह किए बगैर इसे दरवाजे से धक्के देकर बाहर निकाल दिया। बड़ी मुश्किल से उसने खुद को संभाला और आहिस्ता आहिस्ता इस होटल से बाहर निकल गई। और इसी दौरान हाल में इस रेस्टोरेंट के मैनेजर, जिसने अभी अभी इस बूढ़ी को होटल से बाहर निकाला था, की आवाज़ गूंज रही थी और वो होटल में मौजूद तमाम लोगों से इस बूढ़ी की वजह से माजरत कर रहा था, और उसके साथ ही उसने तमाम लोगों को फ्री आइसक्रीम माजरत के तौर पर पेश करने की ऑफ़र भी दी। एंटोनियो, जो कि इस दिल दहला देने वाले मंजर को अपनी आंखों से देख चुका था, उसने ये फ़ैसला किया कि वो इस बूढ़ी औरत के लिए कुछ न कुछ करेगा, और वो फ़ौरन से इस होटल के पिछले दरवाजे से निकला और इस औरत को रोकने के बाद अपनी जेब में हाथ डालकर अपनी जेब में मौजूद तमाम पैसे जो कि उसने उस दिन कमाए थे, उसने इस औरत के हाथ में थमा दिए। अगरचे वो खुद भी काफ़ी गरीब था, लेकिन उसके पास कम अज़ कम एक घर और खाने को खाना मौजूद था। इस बूढ़ी के सामने अब ये लड़का खड़ा मुस्कुरा रहा था और इस बूढ़ी को उसको देखकर अपने आंसू ज़ब्त न हुए। उसने उसका शुक्रिया अदा किया और कहा कि आज तक का किसी का मुझ पर यह सबसे बड़ा एहसान है। जल्द ही तुम्हें अपने किए का अजर ज़रूर मिलेगा। एक हफ़्ते बाद तक एंटोनियो की ज़िंदगी आज भी बिल्कुल वैसी की वैसी ही थी। दिन को स्कूल, शाम को होटल और बाकी बच जाने वाले वक्त में अपनी बहन का ख्याल और माँ की तीमारदारी उसकी मसरूफियात थीं। इस रोज़ भी वो इस होटल में अपने काम पर मसरूफ़ था कि उसी दरवाजे से एक औरत दाखिल हुई जो बज़ाहिर एक अमीर और मालदार औरत लग रही थी। उसने जो ज्वेलरी और लिबास पहना था उसको देखकर ये अंदाज़ा करना मुश्किल नहीं था कि वो किसी कामयाब कारोबार की मालकिन है। इस औरत ने अपने बैठने के लिए होटल पर मौजूद सबसे अच्छे टेबल का इंतखाब किया, और इसको देखते हुए इस होटल का मैनेजर दौड़ता हुआ उसके पास आया और अपने चेहरे पर मौजूद एक मुस्कुराहट के साथ उसके हवाले होटल का मेन्यू किया। इस औरत को समझ आ चुकी थी कि यह मैनेजर उसको इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा है, इसलिए वो भी जवाब में मुस्कुराई। मैनेजर ने इस अमीर ग्राहक को इस होटल की सबसे अच्छी डिशेस के बारे में बताया और उसे ये भी कहा कि वो बज़ाते खुद उसके लिए उसका ऑर्डर लेकर आएगा, जिसके जवाब में उस औरत ने कहा कि मैं तुम जैसे एक झूठे और बनावटी इंसान का लाया हुआ खाना नहीं खाना चाहूँगी। मैनेजर ने यह बात सुनकर इस औरत की तरफ मुँह बनाकर देखा और उससे पूछा कि आपने ऐसा क्यों कहा। ये बूढ़ी औरत जो अब मेन्यू पढ़ रही थी, उसने नज़रें उठाकर इस मैनेजर की तरफ देखा और कहा कि कुछ दिन पहले मैं काफ़ी भूखी थी और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं, क्योंकि मुझे कुछ डाकुओं ने लूट लिया था और मैं अपने बहुत से होटल्स में से एक में दाखिल हुई ताकि मदद हासिल कर सकूं, और उस वक्त मुझे इस बात का एहसास हुआ था कि मेरे लिए काम करने वाले लोगों के दिल में किसी ज़रूरतमंद की मदद करने का कोई एहसास मौजूद नहीं है।
اب اس مینیجر کو بھی وہ دن یاد آ چکا تھا جس دن اس نے اس بوڑھی عورت کو دھکے دے کر اس ہوٹل سے باہر نکال دیا تھا۔ اب مینیجر کو سمجھ آ چکی تھی کہ وہ بوڑھی عورت اصل میں کون تھی، اور فوراً سے مینیجر نے اس سے معافی مانگنا شروع کر دی، جس کے جواب میں اس عورت نے کہا کہ تم پریشان نہ ہو، میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے، لیکن میں تم جیسے پتھر دل انسان کو اپنے کاروبار میں ایک دن بھی رکھنا پسند نہیں کرتی۔ پھر یہ عورت کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد اینٹونیو کی طرف مڑی اور کہا کہ میں اس لڑکے جیسے لوگوں کو اپنے کاروبار میں رکھنا پسند کرتی ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے پوچھا کہ تمہارا کیا نام ہے؟ اس نے بتایا کہ میرا نام اینٹونیو ہے، اور اس کے جواب میں اس عورت نے کہا کہ اینٹونیو میرے ہوٹل کے اس کاروبار کا آج سے مینیجر ہوگا، اور میں اس کی اس رحم دلی پر آج بھی شکر گزار ہوں جو اس نے مجھ پر اس دن دکھائی تھی جس دن مجھے اصل میں مدد کی ضرورت تھی۔ اینٹونیو نے اس کا بہت شکریہ ادا کیا، اور اب وہ اپنی نئی نوکری کی تنخواہ سے اپنی ماں کا علاج اور اپنی تمام تر ضروریات پر بڑی ہی آسانی سے خرچ کر سکتا تھا۔ اور اس عورت کے کاروبار کو بھی اس کے بعد مزید ترقی ملی، کیونکہ اس کا مینیجر دل کا صاف اور اچھا انسان تھا جسے گاہک فوراً سے خوش ہو جاتے تھے۔ ناظرین محترم، کہا جاتا ہے کہ محبت ایک علاج کی مانند ہے جو کہ اگر کسی انسان کو دی جائے تو اس انسان کی زندگی میں موجود ہر طرح کی مشکلات ختم ہو جاتی ہیں۔ یہ معذور شخص بھی ایک لڑکی کی محبت میں گرفتار ہوا، اور اس نے اپنی شادی والے دن کے لیے بہت محنت کی تاکہ وہ اپنی ہونے والی بیوی کو یہ سرپرائز دے سکے، اور جب اس کی بیوی کو یہ سرپرائز ملتا ہے تو نہ صرف وہ بلکہ پاس موجود تمام لوگ حیران رہ جاتے ہیں۔ آخر اس معذور شخص کا اپنی بیوی کے لیے کیا سرپرائز تھا؟ آج کی ویڈیو میں ہم ناظرین کو اسی بارے میں آگاہ کریں گے، لیکن اس سے پہلے کہ ویڈیو کو مزید آگے بڑھایا جائے، اگر آپ فیکٹیکل کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اس لڑکی کے ہونے والے شوہر کی زندگی کسی بھی طرح آسان نہیں رہی۔ 13 سال پہلے اس کی ایک حادثے میں دونوں ٹانگیں ٹوٹ گئیں، جس وجہ سے اس کو ایک خاص قسم کی دماغی بیماری لاحق ہو گئی۔ اگرچہ اس سب کے بعد اس کی ساری زندگی ویل چیئر پر گزری، لیکن اس کی زندگی تب بدل گئی جب کیون کم ڈڈوے نامی اس لڑکی سے ملا۔ ان دونوں کو دیکھتے ہی ایک دوسرے سے محبت ہو گئی، اور کچھ ہی مہینوں میں ان دونوں نے شادی کرنے کا منصوبہ بنا لیا۔ کم کو اس شخص کی معذوری سے کوئی مسئلہ نہیں تھا، اور وہ کہتی ہے کہ انسان کا دل زیادہ اہم ہوتا ہے نہ کہ معذور ٹانگیں۔ کم کی اتنی محبت دیکھتے ہوئے کیون نے بھی اس کی محبت کا حق ادا کرنے کا منصوبہ بنایا۔ کیون کی بیماری لا علاج بھی تھی اور تکلیف دہ بھی، اس وجہ سے اسے تقریباً ہر 2 مہینے بعد ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا تھا۔ ڈاکٹرز کے مطابق اس کی ٹانگیں کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتیں، اس وجہ سے اس کو ساری عمر اب اس ویل چیئر کا سہارا لینا پڑے گا۔ لیکن اس سب کے باوجود کیون اپنی زندگی کو اچھی طرح گزارتا ہے، اور ہر وقت اس کے ہونٹوں پر ایک مسکراہٹ موجود رہتی ہے، اور اسے اس بات کی سب سے زیادہ خوشی تھی کہ وہ زندہ تو ہے۔ اور اس کی خوشیوں میں تب مزید اضافہ ہو گیا جب وہ کم سے ملا، اور سب سے بڑھ کر خوشی کی بات یہ تھی کہ کم عام لڑکیوں کی طرح ایک پرفیکٹ شوہر نہیں، بلکہ اس کو اس کی کمزوریوں اور بیماریوں کے ساتھ ایکسیپٹ کرنے کو تیار تھی، کیونکہ وہ اس سے سچی محبت کرتی تھی۔ کیون کہتا ہے کہ کم کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میں ویل چیئر پر بیٹھا ایک معذور شخص ہوں، اس کے لیے ویل چیئر کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ آج ان کی شادی کا دن کافی قریب آ چکا تھا، اور ان نے اپنی شادی کو یادگار بنانے کے لیے ہر طرح کی تیاری کی تھی، حتیٰ کہ ان نے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی اپنے ہاتھ سے پلان اور ایڈجسٹ کیا تھا۔ لیکن کم کو یہ نہیں پتا تھا کہ کیون نے اس کے ساتھ جھوٹ بولا ہے۔ اس سے چھپ کر وہ ایک فزیو تھراپسٹ کے پاس جاتا تھا تاکہ اپنی معذور ٹانگوں کی ایکسرسائز کر سکے۔ ان کے مذہب کے ماننے والوں میں یہ رواج تھا کہ نکاح پڑھوانے والا نکاح کی تقریب میں سب کو اپنی کرسیوں سے کھڑے ہونے کو کہتا ہے، اور کیون نے دل ہی دل میں یہ فیصلہ کیا ہوا تھا کہ جب پادری سب کو اپنی نشستوں سے کھڑا ہونے کے لیے کہے گا تو وہ بھی اپنی ویل چیئر کو چھوڑ کر خود اپنی ٹانگوں پر کھڑا ہوگا۔ شادی کی تقریب شروع ہوئی، اور ابھی تک کم کو اپنے ہونے والے شوہر کی اس محنت اور درد کا اندازہ نہیں تھا جو کہ اس نے اپنی بیوی کے لیے اس خاص موقع پر صرف اپنی ٹانگوں پر کھڑے ہونے کے لیے سہا تھا۔ شادی شروع ہوئی اور پادری نے سب کو کھڑے ہونے کو کہا، اور سب کے ساتھ کیون بھی کھڑا ہو گیا۔ کم کو آج اپنی ہی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، اور وہ آنسوؤں میں ڈوبی آنکھوں سے اپنے ہونے والے معذور شوہر کو اپنی ٹانگوں پر کھڑے ہوتے پہلی بار دیکھ رہی تھی۔ اس کو اب دنیا کی ساری خوشیاں مل چکی تھیں، اور اس کو سمجھ آ چکی تھی کہ اس کے شوہر نے اس خاص دن کو مزید خاص بنانے کے لیے اس قدر محنت کی ہے۔ اس نے اس کو ایک بار بتایا تھا کہ وہ اپنی شادی کے دن کو اپنی زندگی کا سب سے اچھا دن بنانا چاہتا ہے، اور آج وہ اپنی محنت کی وجہ سے اپنے اس دن کو حقیقت میں اپنی زندگی کا سب سے بہترین دن بنا چکا تھا۔